कितने फायर क्रैकर्स थे? 9 pieces, boss. और अब कितने हैं? 8 piece, boss. तो फिर किसने खाया मेरा फायर क्रैकर चिकन? It is irresistible. Freshly made hand-breaded chicken with additional layer of crunchy flakes and topped with Tabasco seasoning. 9 पीसेस थे, एक पीस खा लिया तो क्या हो गया? KFC's new firecracker chicken. It's नाज़रीन, अवाम की राय के साथ मैं हूँ आपका होस्ट डॉक्टर नवीद और आप इस वक्त देख रहे हैं 72 न्यूज़। जिस जगह पे मैं मौजूद हूँ उसका नाम है हाजी पेटाई पढ़ोई गोट, जो कि ये कैंप था 1906 में, यानी कि बहुत पुराना जो है ना वो गोट है। यानी कि जहाँ मैं मौजूद हूँ उसका नाम आपको बता रहा हूँ। और ख़ास तौर पे इस वक्त जो सरपरस्त आला हैं वो हैं कादर बरोई साहब, जिनका तल्लुक पीपल्स पार्टी से भी है और इस दफ़ा MP के उम्मीदवार भी हैं PS 121 से। और इनकी खिदमात ख़ास तौर पे इनके आबा व अजदाद के हवाले से यहाँ पे मैं जिक्र करता जाऊँ, यहाँ पे इनके समाजी हवाले से बहुत सारी खिदमात हैं इस कोर्ट के लिए, क्योंकि ये 1906 में कायम हुआ और आप इस वक्त देख लें कि 2021-2022 स्टार्ट होने वाला है, तो कैसा आपको पता चलेगा। और इनसे मिलते हैं और सबसे पहले इस वक्त इनसे ये पूछते हैं, क्योंकि ये बिलोंग टू पीपल्स पार्टी करते हैं और माशाल्लाह पहले भी यूसी के कोई नाज़म वगैरह भी रहे हैं और बड़े अच्छे जियाले भी हैं पीपल्स पार्टी की तरफ से। इस वक्त खान साहब की हुकूमत है, PTI का ये चौथा साल जो है ना वो मुसलसल जा रहा है। जब से PTI की हुकूमत आई है एक महंगाई का एक तूफ़ान सा बरपा है, लोग 2 वक्त की रोटी खाने को भी तरस गए हैं। ख़ास तौर पे लोग खुदकशियों पे मजबूर हो गए हैं, बच्चे बेचने पे मजबूर हो गए हैं, महंगाई का तनासब इतना ज़्यादा हो गया है। आखिर ये क्यों हुआ है, इसकी क्या वजूहात है? कुछ लोग तो कोरोना को वजूहात कर रहे हैं, लेकिन कोरोना में तो आलमी मंडी में भी असर पड़ा है, लेकिन इतना असर पाकिस्तान में इतना पड़ा है उतना किसी दुनिया के ममालिक में नहीं हुआ। इस हवाले से और ख़ास तौर पे हम हुकूमत पाकिस्तान को टैक्स पे करते हैं, क्या हुकूमत पाकिस्तान हमें कोई सहूलियात भी देती है कि हम सिर्फ टैक्स ही पे किए जा रहे हैं? तीसरा टर्नओवर पीपल्स पार्टी का यहाँ पे सिंध में मुसलसल जा रहा है, उस हवाले से कि कितने तरक्याती काम यहाँ पे हुए हैं और ख़ास तौर पे हेल्थ के बारे में, एजुकेशन के बारे में, रोड्स वगैरह के बारे में, और ये किस उम्मीद से अगले आइंदा इलेक्शन में बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब को वज़ीर आज़म देखना चाहते हैं, उस हवाले से आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं कादर बरोई साहब के साथ। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। सर सबसे पहले इस वक्त जो पाकिस्तान का मेन इशू वो है सर महंगाई। कल भी आपने देखा होगा कि इस्लामाबाद में बहुत बड़ा धरना था, बहुत बड़ा एहतजाज था वहाँ पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से, और मुसलसल हो रहा है। लेकिन महंगाई का तनासब इतना बढ़ चुका है कि आम आदमी को 2 वक्त की रोटी खाना मुश्किल हो गई है। एक तरफ तो हम कहते हैं कि हमारा FBR जो है, हमारा टैक्स रेवेन्यू है, दुनिया पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज़्यादा इकट्ठा हुआ, फिर हमने गरीब आवाम को सब्सिडी क्यों नहीं दी? ये महंगाई का तनासब क्यों नहीं नीचे आया? डॉलर ऊपर क्यों चला गया? क्या कहेंगे इसके बारे में? इसके बारे में मैं ये समझता हूँ, ये नालायक हुकूमत जिस टाइम हमारे ऊपर मुसलत किया गया, तो ये PTI की जो हुकूमत है, इमरान नियाज़ी अपने आप को नौजवान यंग कहता है, मगर यंग हमारा लीडर जनाब मोहतरम बिलावल भुट्टो ज़रदारी है। इंशाल्लाह आने वाले वक्तों में इंशाल्लाह बिलावल भुट्टो ज़रदारी वज़ीर आज़म होगा। हम इंशाल्लाह इसमें भरपूर कोशिश करेंगे और तमाम मतलब पूरे पाकिस्तान इस टाइम जो है ना सबकी नज़रें बिलावल भुट्टो ज़रदारी की तरफ हैं। इंशाल्लाह वही मुल्क को सुधारेगा, हमें उम्मीद है इंशाल्लाह बिलावल भुट्टो ज़रदारी पे। इस वक्त जो मौजूदा सिचुएशन चल रही है, अगर खान साहब 5 साल पूरे करते हैं तो बॉस जो महंगाई का तनासब चल रहा है उसको कैसे कंट्रोल किया जाए? अगर खान साहब रिज़ाइन नहीं देते या खान साहब को ऊपर से इसको हटाया नहीं जाता, क्योंकि ओपोजिशन तो इस वक्त बिखर हुई है। ख़ास तौर पर PDM जो हमारी बनी थी मौलाना फजल रहमान साहब की ज़ेर क़यादत में, इस वक्त उनका हाल तो कुछ भी नहीं, क्योंकि वहाँ पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी निकल आई थी, कुछ उनके भी अख्तिलाफ़ात थे, लेकिन वो भी पूरी तरह एक्टिव नहीं है। अगर हमारी ओपोजिशन एक्टिव नहीं होगी तो फिर हमारे मुल्क का बनेगा क्या? सवाल ये पैदा होता है। सवाल ये तो है, बिल्कुल राइट है आपकी सवाल। इंशाल्लाह हम अगर ये हुकूमत रही तो गरीब जो ना गरीब से गरीब तर होता जाएगा। अमीर तो इस टाइम तो बिल्कुल अमीर भी आपके सामने है, सब कुछ आप देखते हो, तो गरीब की कोई परेशान हाल नहीं है इस टाइम। कादर साहब बात यह है कि लोग इस सब खुदकशियों पे मजबूर हैं, किस वजह से हैं? हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का दौर था तो उन्होंने फरमाया था कि अगर मेरे दौर में कुत्ता भी भूखा सो जाएगा तो अल्लाह पाक मुझसे पूछेंगे। और यहाँ पे मदीना रियासत का ख्याल बनाया जा रहा है कि मदीना रियासत बनने के लिए जा रही है। मदीना रियासत बरोई साहब ऐसे होती है? ये मदीना रियासत खैर नहीं है, इसके नाम दे के जो है ना अपने आप को हम गुनहगार कहते हैं।
مگر مدینہ ریاست ایسی نہیں ہوتی ہے جس طریقے سے عمران نیازی نے بنایا. یہ عمران نیازی کی حکومت انشاءاللہ یہ مجھے امید ہے یہ 5 سال پورا نہیں کر پائے گا. جس طریقے سے آپ دیکھتے ہو کہ پاکستان کے ہر کونے میں اس ٹائم احتجاج ہو رہے ہیں مہنگائی کے خلاف. جی ہم حکومت پاکستان کو ٹیکس پے کرتے ہیں. دیکھیں جس طرح خان صاحب نے بلکہ FBR نے کہا کہ ریکارڈ ٹیکس جو ہے نا اکٹھا ہوا ہے 47 سے لے کے آج تک اتنے جو ہے نا ٹیکس نہیں اکٹھا ہوا. اگر ٹیکس ایک طرح اکٹھا ہوا ہے تو ہمیں سہولیات کیوں نہیں دی جا رہی, ہمیں سبسڈی کیوں نہیں دی جا رہی. چلو جی کرونا کی وجہ سے مان لیتے ہیں کہ مہنگائی کا تناسب میں اضافہ ہوا ہے پوری عالمی منڈی میں. اب تو تیل بہت سستا ہوا تھا, 11 روپے کی سمری تو اوگرا نے بھیجی تھی, لیکن خان صاحب نے تو 5 روپے پہ سائن کیے. جی بالکل ایسے ہی ہے. تو 11 روپے کا جب تھا تو اس کو 11 روپے کرنا چاہیے تھا اس نے, کیونکہ عوام کو جب اس نے کہا تھا گھبرانا نہیں ہے. اب گھبرائیں گے نہیں تو کیا کریں گے. اب اس کا وقت گھبرانے کا ٹائم آ گیا. انشاءاللہ ہمیں امید ہے انشاءاللہ بلاول بھٹو آئیں گے وہ خود گھبرائیں گے. اب اس ٹائم وہ گھبرا رہے ہیں خود. لوگ خودکشیوں پہ مجبور ہو رہے ہیں. ہمارے صحافی حضرات آپ نے دیکھا ہوگا ٹی وی پہ موسٹلی 2-3 صحافی حضرات بھی صرف اسی وجہ سے ظاہر ہے کچن جب نہیں سروائیو کرے گا تو خودکشی انسان کسی کی طرف سوچے گا نا. اور بچے جو ہے نا پارلیمنٹ کے ہاؤس, لڑکی جو ہے وہ 20 لاکھ روپے کے, لڑکے جو ہیں وہ 15 لاکھ روپے کے, فاسٹ سیل لگی ہوئی. آخر خان صاحب بھی اس چیز کو دیکھ رہے ہیں. یہ تو اس کی نالائکی ہے. یہ تو سراسر میڈیا پہ اور سب دیکھ رہے ہیں لوگ, اس ٹائم پوری دنیا دیکھ رہی ہے اس کی نالائکی. یہ اس کی نالائکی سب سے بڑی نالائکی ہے کہ جو اپنے جو ہے نا غریب لوگ اپنے بچوں کو بیچنے پہ مجبور ہیں. یہ تو نالائکی ہے. نہیں تو یہ حکومت ہے جس نے جو ہے نا سب کا جینا حرام کر کے رکھا ہوا ہے غریب کا. پورے 4 سال کے ٹنور میں یہ جو 4 سال چوتھا سال جا رہا ہے خان صاحب, کوئی ترقیاتی کام نہیں ہوئے. نہیں کچھ بھی نہیں ہوا. یہ ہمارے نظر میں تو ہمارے علاقے میں کوئی 1 روپے کا بھی کام نہیں ہوا. دوسرے کے جو کام ہوئے ہیں اس کو جا کے کھڑے ہوتا ہے. عمران نیازی افتتاح کرنے کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے, تختے لگانے کے لیے, اپنے تختے لگانے کے لیے جا کے کھڑا ہو جاتا ہے میں نے یہ کروایا. کام کسی اور کہتے ہیں مگر یہ جو اپنے نام بلا وجہ میں نام کمانے کے چکر میں لگا ہوا ہے. پروفیسر پیپلز پارٹی کا یہاں پہ سندھ میں تیسرا ٹنور مسلسل جا رہا ہے. کس نظر سے دیکھ رہے ہیں ان تینوں ٹنور کو؟ خاص طور پہ پہلے قائم علی شاہ صاحب سے ہمارے وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ صاحب ہیں, اور خاص طور پہ ترقیاتی کاموں کے حوالے سے, ایجوکیشن کے حوالے سے اور ہیلتھ کے حوالے سے کس نظر سے آپ کو دیکھ رہے ہیں کہ کتنے کام ہوا ہے اور کتنے ہونا چاہیے تھا اس حوالے سے؟ دیکھو یہ پیپلز پارٹی جو غریبوں کی پارٹی ہے, کیونکہ جو بھی تھوڑا بہت جو بھی کام ہوا ہے انشاءاللہ پیپلز پارٹی کے دور میں ہوا, پیپلز پارٹی نے کرایا. ہمیں امید ہے انشاءاللہ پیپلز پارٹی اور مزید آ کے آنے والے انشاءاللہ 5 سال میں پیپلز پارٹی آ کے اور انشاءاللہ کام کرے گی. ہمارے جو بھی چھوٹے موٹے کام ہوئے اس ٹائم چاروں طرف آبادی ہے, ہمارے پیچھے بیچ میں گوٹ ہے چھوٹا سا, سیوریج کا تھوڑا بہت کام ہوا وہ پیپلز پارٹی نے کیا, اور گیس کا جو بھی کیا وہ پیپلز پارٹی نے کیا. باقی PTI کو ہم نے بول کے تھک گئے. MNA صاحب ہمارے آفتاب جہانگیر ہے, ان کو اپلیکیشنیں دے دے کہ ہم تک کہ ہمارا 1 روپے کا کام نہیں ہو رہا ہے. سر لاسٹ پہ 27 دسمبر آ رہا ہے, شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی برسی ہے. کتنی اختیاریاں آپ نے کی ہیں, کیسے آپ یہاں سے انتظامات کر کے جاتے ہیں ان کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے؟ انشاءاللہ ہم بھرپور طریقے سے جاتے ہیں, ہر دفعہ جاتے ہیں. انشاءاللہ اس دفعہ بھی جائیں گے. ہم اپنی گاڑیاں کر کے جاتے ہیں اور تمام ہمارے جو ورکر ہیں ورکروں کو اپنے ساتھ لے کے چلے جاتے ہیں تجدید وفا کرنے کے لیے. انشاءاللہ اب اس دفعہ بھی جائیں گے اور انشاءاللہ جا کے تجدید وفا لاڑکانہ محترمہ بے نظیر بھٹو اور شہید ذوالفقار علی بھٹو کے مزار پہ جا کے حاضری دیں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ قاضی صاحب. تھینک یو. ناظرین یہ تھے قادر بلوچ صاحب جو کہ اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے مہنگائی کے حوالے سے. یہی کہنا کہ طوفان سا برپا, وہ تو ہر آدمی کو بھی پتہ ہے. غریب آدمی کے لیے 2 وقت کی روٹی کھانا بھی جو ہے نا وہ اس وقت مشکل ہو پڑی ہے. اور خاص طور پہ خان صاحب سے اپیل ہی کروں گا کیونکہ ابھی تک تو وہ وزیر اعظم میں جب ہٹیں گے تو پھر بات ہوگی نا کہ مہنگائی کا طوفان سا جو ہے نا اس کو تھوڑا سا کم کریں. غریب آدمی خودکشی پہ مجبور ہی کر رہا ہے, لوگ مانگ کے کھا رہے ہیں, ذرا اس کا تھوڑا سا خیال کریں. وائٹ کالر کے لیے خاص طور پہ جینا جو ہے نا وہ مشکل ہو گیا کیونکہ وہ کسی کے آگے ہاتھ بھی نہیں پھیلا سکتا. اور اس لیے ریکویسٹ کرتا ہوں کیونکہ کرنے تو ہم نے ریکویسٹ کی ہے جی آپ سے, اور تو کچھ نہیں. جو وعدے کیے تھے ابھی تک ان میں سے کوئی وعدہ بھی آپ نے وفا نہیں کیا. اور انشاءاللہ تعالیٰ بروئی صاحب آئندہ الیکشن میں آنے والے بلاول صاحب کو وزیر اعظم بنتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. اور خاص طور پہ ان کا یہ کہنا تھا کہ غریب آدمی کی یہ پارٹی ہے. جیسے شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے نعرہ لگایا تھا روٹی کپڑا مکان کا, اور بے شک بنیادی چیزیں غریب آدمی کو چاہیے بھی ہے. غریب آدمی کو سی پیک اور ان ادر چیزوں سے کوئی دلچسپی نہیں ہے. جب ان کو یہ تینوں چیزیں ملیں گی وہ آٹومیٹکلی امیر ہو جائیں گے. یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ بہت زیادہ کاؤنٹ کرتی ہیں. اس لیے حکومت پاکستان سے, حکومت سندھ سے, عزت مآب جناب آصف علی زرداری صاحب سے بھی گزارش ہے کہ غریب آدمی کو یہ سوچے جیسے کہ آپ کی پارٹی ہے شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے نظریہ دیا تھا, اس نظریہ پہ عمل کریں. اور محترمہ کی برسی آ رہی ہے اور ہم
जितने लोग ज़्यादा से ज़्यादा इकट्ठे होकर यहाँ से जा सकते हैं, बल्कि पूरे पाकिस्तान से जितने भी लोग हैं उनसे भी गुजारिश करूँगा कि आप चौक दर जो है ना तशरीफ़ लाएँ इंशाल्लाह ताला। उसमें आपकी भी मफ़रत है। अगर आप किसी शहीदों की तरफ जाते हैं ना तो इंशाल्लाह ताला वहाँ जितने भी लोग इकट्ठे होंगे, चाहे वो पार्टी से तल्लक रखते हैं, चाहे वो दूसरी पार्टी से तल्लक रखते हैं, लेकिन मुसलमान होने के नाते हमारा ये एक अकीदा है कि शहीदों पे जाना एक किस्म की अपनी मफ़रत के बराबर होता है। इंशाल्लाह ताला जो है ना, मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारे जितने भी जियाले हैं वो इंशाल्लाह ताला 27 सितंबर को लाटकाना में मौजूद होंगे। कैमरामैन जावेद के साथ डॉक्टर नवीद 7